Assalamu alaikum, main Wasim Akram aur aap dekh rahe hain Sawaal Cricket Ka with Legends presented by Transworld Home. Aur mere saath jo legend hai is waqt unki mera nahi khayal ki unka to kisi taaruf ka mohtaj hai. Pakistan ke biggest star in last 10 to 15 years, jahan jaate hain log ikatthe ho jate hain, stadium khali ho jate the jab ye out hote the aur mera khayal mein aap pehchan gaye honge. One and only Shahid Khan Afridi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Shahid, kya hal hai? Alhamdulillah skipper. Kaisi ja rahi hai zindagi after international retirement ke baad? Skipper, life ko agar dekha jaye to full of challenges. Us challenges ko kis tarah face karna hai, kitne strong ho aap khud. Lekin skipper, ek cheez maine ye dekhi hai ki jab hum jitna cricket kheli hai 20-22 saal, हम जिस प्रेशर में से निकल जाते हैं उसके बाद जब आप क्रिकेट छोड़ते हैं जो हाँ। आपकी ज़िंदगी गुजरती है उसके अंदर फैमिली इश्यूज या दूसरे इश्यूज आते हैं आपको वो इश्यूज नहीं लग रहे होते हैं इसलिए कि परफॉर्मेंस का प्रेशर एक्सपेक्टेशन का प्रेशर मीडिया का प्रेशर फैमिली का प्रेशर इतने सारे प्रेशर में से जब आप निकलते ना फिर दूसरे प्रेशर नहीं निकलते लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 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 इतना नहीं सोचा था जितना ऊपर वाले ने दिया है सो शायद लेट्स टॉक अबाउट पीएसएल अब पाकिस्तान में पहली दफ़ा आई है द होल पीएसएल आपने क्राउड देखा मुल्तान में देखा इस्लामाबाद में देखा कराची में देखा लाहौर में देखा कैसा एज अ प्लेयर कैसा फील कर रहा है सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसके बारे इस पीएसएल का फ़ायदा उसी वक्त होना था जब ये पूरी क्रिकेट पाकिस्तान आनी थी ओनर्स को भी जी बिल्कुल ज़बरदस्त ओनर्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ स्पॉन्सर्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ एंड देन क्राउड ऑब्वियसली लोगों के लिए जिस तरीके से आपने बताया कि ग्राउंड भरे हुए हैं हर जगह जहाँ जहाँ क्रिकेट हो रही है और अच्छी बात है सिर्फ कराची और लाहौर तक महदूद नहीं किया इन्होंने पिंडी एंड देन इंशाल्लाह मे बी नेक्स्ट ईयर पेशावर भी जाए तो इससे लोग और ज़्यादा आएंगे स्पॉन्सर्स को फ़ायदा होगा बहुत ज़्यादा जो क्रिकेट देखना चाहते हैं ओवरसीज क्रिकेटर्स वो सबसे अच्छी बात है कि वो बहुत इन्जॉय कर रहे हैं और उनकी वजह से भी थोड़ी सी अभी मे बी ये हो सकता है कि पहली दफ़ा पूरी क्रिकेट पाकिस्तान आई है कुछ चीज़ें मैं समझता हूँ और बेहतर हो सकती थी सेरेमनी की शक्ल में कि चार टीमें उधर हैं दो लाहौर में बैठी सेरेमनी हो रही है वो मुझे चीज़ समझ नहीं आई एंड देन बाकी ओवरऑल हमारा माशाल्लाह से किसी भी लीग का जो रेपो होती है वो पेमेंट पे बड़ी डिपेंड करती बिल्कुल, है बिल्कुल। तो आप आते ही टूर्नामेंट शुरू नहीं हुआ 70% पेमेंट सारे प्लेयर्स को हुई है इससे गोरे बहुत ज़्यादा जो ओवरसीज क्रिकेटर्स हैं वो बहुत ज़्यादा खुश हैं वो इन्जॉय कर रहे हैं बल्कि वो खुद कह रहे हैं कि हमने ऐसी क्रिकेट एंड देन फिर इतना अच्छा फास्ट बॉलिंग अटैक बड़े कम लीग्स में खेलने को मिला आप दुनिया में हर जगह लीग्स खेलते भी रहे हैं और अभी भी खेल रहे हैं जी आपके ख्याल में मैंने तो फॉरेन प्लेयर से पूछा है आपके ख्याल में पाकिस्तान सुपर लीग की बॉलिंग या इन जनरल जो क्रिकेटिंग एबिलिटी या स्किल्स हैं किस नंबर पे आती हैं दुनिया में इसके पर अगर बॉलिंग की बात मैं करूं तो आउटस्टैंडिंग इस तरह की लीग्स में जो ओवर जो दुनिया में खेली गई है मैंने खेली है ऐसा एक्सपीरियंस बड़ा कम हुआ कि एक बॉलर जाता है दूसरा पेसर आता है उसके पास ऐसी स्किल्स होती हैं जो किसी और के पास नहीं होती स्पिनिंग अटैक हमारे इतने ज़बरदस्त हैं स्पिनर्स बहुत अच्छे हैं हमारी पिचेस बहुत ज़बरदस्त हैं मतलब बैटिंग को भी फ़ायदा है इस बार पिंडी में बॉलर्स ने भी फ़ायदा उठाया है वही वाली आप वाली बात है अगर अच्छे एरिया में बॉल करे फास्ट बॉलर तो वो मतलब विकटें ले सकता है तो हमारे ओवरऑल अगर देखा जाए मैं समझता हूँ वसीम भाई कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह 2-3-4 साल के अंदर मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा ब्रांड बनेगा ये आईपीएल के बीच में आएगा इंशाल्लाह आईपीएल चले शायद अब बात करते हैं 1996 जब आप थे वेस्ट इंडीज में अंडर 19 के लिए जी इसके बार और हमें बताएं या जो आपके चाहने वाले इतने सारी पूरी दुनिया में उनको बताएं कि कैसी वो जर्नी थी आपकी कहाँ से आप पिक हुए और कैसे आप कीनिया आए पाकिस्तान टीम में इसके ऊपर बात थोड़ी सी लंबी हो जाएगी लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाहूँगा बल्कि अपनी किताब में मैंने मेंशन भी किया है कि मैंने ऊपर वाले को देख लिया ऊपर वाले को मैंने कैसे देखा कि हम एक फैमिली हमारी हम कराची शिफ्ट हुए थे वाले साहब वगैरह हम आए थे 79 82 में हम कराची शिफ्ट हो गए थे वाले साहब 69 में आ गए थे करते रहे मेहनत करते रहे अपना बिजनेस किया उन्होंने सारा कुछ फिर एक हमारे फैमिली में एक ऐसा इशू हुआ जो 96 में के वाले साहब को स्टॉक एक्सचेंज में 1 करोड़ रुपए 96 में बहुत बड़ी अमाउंट थी तो वो उस चीज़ का नुकसान हुआ तो वो 2 महीने मेरे घर के अंदर जो हालात थे वो बहुत ही मुश्किल हालात थे पेरेंट्स भी रोते थे देखता था मैं अपने पेरेंट्स को कि ऊपर वाले से रात को 1:30-2 बजे बातें कर रहे थे और मैं छोटा होता था मैं देख रहा होता था तो वो 1.5-2 महीना बहुत मुश्किल गुजरा उसके बाद जो अल्लाह को किस तरह देखा मैंने वो इस तरह देखा कि मेरा नाम आ गया था अंडर 19 के लिए वेस्ट इंडीज़ ट्रिप पर था मैं एंड देन फिर मैंने अपने वालिद साहब की एक बात लाजमी बताऊंगा वसीम भाई के मेरे फैमिली के बहुत से लोग आए उस मुश्किल वक्त में हमारे वालिद साहब की हेल्प करने तो वालिद साहब ने किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया उन्होंने कहा कि अगर ऊपर वाला लेके आए ये हालात वही ठीक करेगा उनका ईमान तफेद था उनका
और उसके बाद वसीम भाई एंड देन मुशी भाई इंजर्ड हुए, मुझे बुलाया गया वहां से एज अ लेग स्पिनर. वसीम भाई एज अ लेग स्पिनर बुलाया गया, अल्लाह ने आपको जरिया बनाया, आपने मुझे बैटिंग का मौका दिया कि यार इसके अंदर बच्चे के अंदर है जरासीम बैटिंग के, इसको चांस दो. तो मैं समझता हूँ कि आपका कंट्रीब्यूशन हमेशा मैं सारी ज़िंदगी याद रखता हूँ, बल्कि हर जगह कहता हूँ आपका नाम बताता हूँ कि आपकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा क्रिकेट में सपोर्ट मिली. एक बड़े भाइयों की तरह आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखा मेरा. तो वो चीज़ थी कि वहाँ से क्रिकेट शुरू हुई. ख्वाब देखा मैच से पहले कि मैं, आपने जब मुझे कहा था कि आप ऊपर नंबर पर बैटिंग करोगे, तो शदाब कबीर को जो मैंने सारा ख्वाब सुना है कि शदाब कबीर यार मैंने तो ये ख्वाब में देखा है, तो उसने कहा अल्लाह करे चलो ये सब कुछ हकीकत में आए. एंड देन श्रीलंका का बड़ा नाम तो वसीम भाई उस दौर में, और आप लोगों के खिलाफ उस जयसूर्या ने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी किया हुआ था. तो एक मतलब एक ऐसी चीज हो गई कि मेरे कल एक अल्लाह ने अपना आप दिखाया है मुझे. मुरली भी बिल्कुल, मुरली धरन सारे टॉप क्रिकेटर्स थे. एंड देन लेकिन वही वाली बात है कि वसीम भाई जब वेस्ट इंडीज से मैं आ रहा था बड़ी लंबी फ्लाइट करते हुए, तो मैं पूरी फ्लाइट पे नहीं सोया, पाकिस्तान एंड देन फिर कीनिया. अब जहरी बात मैं पूरी फ्लाइट पे सोच रहा हूँ यार मैं वसीम भाई के साथ, वसीम अकरम के साथ, इंजमाम के साथ, वकार यूनुस इनके साथ खेलूंगा क्या होगा, वो पूरी फ्लाइट मेरी इसी सोचों में ही चली गई. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आप जैसे बड़े थे मेरे, जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और बड़ा बैक किया मुश्किल वक्त में, आप लोगों ने जिस तरह साथ दिया आज मैं उसी की वजह से यहाँ हूँ. तो कभी मैंने या किसी सीने पर झटका तो नहीं आपको? वसीम भाई आप लोग जो थे ना, आप लोगों ने जितने भी उस वक्त जूनियर लड़के आए थे, रजाक सकलैन वगैरह सारे, आप लोगों ने जिस तरीके से हमारे हमें ग्रूम किया, ग्राउंड के अंदर नहीं ग्राउंड से बाहर भी, जितनी भी गलत हरकतें की हम लोगों ने आपकी वजह से की हैं आप लोग. लेकिन वसीम भाई आप लोगों से सीखने का, आप लोगों से जो असल मजा आया सीखने का वो ग्राउंड के अंदर फाइट थी कि लड़ा कैसे जाता है, हारे हुए मैचेस जीते कैसे जाते हैं, उससे हमें बहुत ज़्यादा सब. और यकीन करें कि जो हमारा कैरियर 20-22 साल का, ये उसी वजह से ही है कि अगर आप लोग हमें लड़ना नहीं सिखाते, हम आज अपने आप से नहीं लड़ पा रहे होते, मैं क्रिकेट बहुत पहले छोड़ चुका होता. लेकिन वो फाइटिंग स्पिरिट आप, मैं ये भी, मुझे ये भी पता है कि आपकी उंगलियों से खून भी निकल रहा होता था, मोजे खून से भरे हुए होते थे, एंड देन उसके बावजूद आप मैचेज नहीं मिस करते थे. ये बड़ी बात है, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा लर्निंग प्रोसेस जो हमारा चल रहा था, आप लोगों को देख के उससे बहुत फ़ायदा हुआ. और आई थिंक मैं बताता हूँ इसके स्टारडम की आपको एक छोटी स्टोरी. अर्ली डेज शाहिद अफरीदी, पिशावर में हमारा जिम्बाब्वे से मैच था और शाहिद ओपन करने जा रहा था. एंड इट वाज पैक हाउस पिशावर, यू नो पठान्स आर फुल ऑफ पैशन, और शाहिद अफरीदी बीइंग अ आई थिंक पहला एक आधा मेन पठान था जो बिग स्टार बन गया. ग्राउंड भी नया बना था, ग्राउंड भी नया बनाया था, ग्राउंड भी नया था वो. सो पहली बॉल पे शाहिद अफरीदी हो गया आउट, फर्स्ट बॉल ऑफ द इनिंग्स. अब वो सारा स्टेडियम कह रही ट्राई बॉल है, दोबारा बैटिंग कराओ. अब उनको समझाएं फर्स्ट बॉल ट्राई बॉल. उन्होंने गेट तोड़ दिए, रिमेंबर, सारे जंगले शंगले तोड़ दिए. बट इतनी इसकी पुल थी शुरू में भी, अब भी माशाल्लाह इसकी बहुत पुल है. और शायद अब आप क्रिकेट के अलावा आप इतनी चैरिटी के लिए, आपकी जो चैरिटी है होप नॉट आउट, आप इतने आपने स्कूल भी खोले हुए हैं, आप उसके लिए टूर्स भी करते हो, तो उसकी तरफ कैसे माइंड आया आपका? वसीम भाई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने ये बात मेरे दिल में डाली और उसने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं इंसानियत के लिए सोच सकूँ. वसीम भाई अपने लिए ज़िंदगी गुजारना इसी स्टेज पर बहुत आसान काम है, लेकिन किसी की खिदमत कर लेना, किसी की दुआएँ लेना ना बहुत बड़ी बात है. और मेरा ताल्लुक एक ऐसे घराने से है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने बड़ों को देखा कि कभी भी कोई बंदा खाली हाथ मेरे घर से नहीं गया, जो भी आते थे. तो वो चीज़ मेरे दिलो दिमाग में थी. और वसीम भाई ऐसे हम, मैं और आप जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बड़े बादशाहों वाली, शहजादों वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं, असल पाकिस्तान रिमोट एरियाज़ के अंदर हैं. मैं खुद गया हूँ, मैंने न्यूज़ों में नहीं देखा ना पढ़ा है, मैं खुद उन लोगों से, उन बच्चों से, उन फैमिलीज से मिल के आया हूँ जो कि स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी लाइफ में हेल्थ के हवाले से. 21वीं सदी गुजर रही है, मैं रोड के ऊपर देख रहा हूँ एक माँ डिलीवरी दे रही है, मैं बच्चों को देख रहा हूँ कि वहीं से पानी अपने घर लेके जा रहे हैं जहाँ से गधा और घोड़ा पानी पी रहा है. तो ऐसे हालात सिंध के अंदर या जितने भी हमारे रिमोट एरियाज़ के अंदर इस तरह की सिचुएशन है, हेल्थ के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से. वसीम भाई आप यकीन करें कि 7-8 किलोमीटर बच्चे पैदल जाते हैं, रोड के ऊपर नहीं, पहाड़ क्रॉस करके अपने लिए एक मटका पानी लेके आते हैं. तो आई मीन मैं और आप तो बिल्कुल ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन ये इजी चीज़ है. ये स्टेज है कि मेरे ख्याल में इस मुल्क ने बहुत दिया है, यहाँ की लोग ने, आवाम ने बहुत प्यार दिया है, तो ये टाइम है कि अब पे बैक किया जाए. तो अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से फाउंडेशन चल रही है इस वक्त, माशाल्लाह से हमारे 14 स्कूल हो गए, जिसमें 14 जिसमें 4,500 बच्चे हैं. और बच्चों की स्कूल की तालीम इसलिए इंपॉर्टेंट है वसीम भाई कि किसी भी मुल्क की तरक्की में एजुकेशन सबसे अहम रोल है, और ख़ासतौर पर बेटियों की एजुकेशन, इसलिए कि माशरा जो है वो औरत चलाती है. तो हम बेटियों की एजुकेशन पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं. हमारे रिमोट एरियाज़ के अंदर इतना बेटियों को नहीं पढ़ाया जाता, उन्हें सिर्फ मदरसों
مدرسوں کی حد تک ہی رکھا جاتا ہے اچھی بات ہے مدرسہ بھی ہونا چاہیے لیکن دنیاوی تعلیم بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے تو اس لیے ہماری ٹیگ لائن بھی تعلیم ہوگی عام ہر بیٹی کے نام سو جو آپ کے یہ 4,500 اسٹوڈنٹس آپ نے بتایا تو اس کے لیے فنڈز آپ کو ریز کرنے پڑتے ہیں آل ایئر راؤنڈ وسیم بھائی یہ بہت مشکل کام ہے جانا لوگوں سے پیسوں کا ماننا بہت مشکل کام اس لیے کہ وسیم بھائی جہاں تک ہاسپٹل کا تعلق تھا میں نے شروع ہاسپٹل سے کی اپنے گاؤں سے تو اس کو میں 2-3 سال میں چلاتا رہا خود اپنے آپ سے یا 2-3 دوستوں کی ہیلپ سے چلاتا رہا لیکن وسیم بھائی وہ ایوریج بڑھ گئی اب 100 پیشنٹ روز کے آتے ہیں لاسٹ 2-3 سال کے اندر 3.5 لاکھ پیشنٹس کا علاج ہوا ہے وہاں پہ ٹریٹمنٹ ہوئی ہے الحمد للہ تو کام بڑھتا گیا اللہ کام لیتا رہا پانی کے ایشوز بہت زیادہ تھے جس کی وجہ سے لوگوں کو اب جانا پڑتا ہے لوگوں سے ہیلپ کی ریکویسٹ کرتے ہیں لیکن حقیقت میں اوورسیز پاکستانیوں کا بڑا کنٹریبیوشن ہے بہت زبردست طریقے سے سپورٹ کرتے ہیں وہ پاکستان کو اور میں آئی تھنک جو کرکٹ فینس ہیں پاکستان میں اور پاکستان از لیونگ ابراڈ لائک شاہد ان کی بڑی تعریف کی میں بھی چیریٹیز کے لیے جاتا رہتا ہوں اور وہ دل کھول کے دیتے ہیں میں پاکستانی کو بھی کہوں گا کہ شاہد کو جہاں بھی آئے مانگے بیکاز یہ کام کر رہے ہیں پاکستان کے فیوچر کے لیے پاکستان کی ینگ جنریشن کے لیے اور یہ آسان کام نہیں یہ بہت بڑا بیڑا اٹھایا اس نے لائک شاہد نے بتایا کہ میں آرام سے زندگی گزار سکتا ہوں آئی ڈونٹ ہیو ٹو ڈو دس ہی وانٹس ٹو ڈو دس بیکاز ہی فیلز فار آر پیپل سو گریٹ شاہد بیٹیوں سے یاد آیا ماشاء اللہ اندر ڈاٹر الحمدللہ فورتھ ون شروع ہو تو وہ اروا نام مجھے اس لیے سوٹ کر رہا تھا کہ وہ اے پی ختم ہو رہا تھا تو چاروں کے نام اے سے شروع ہوتے ہیں اے پی ختم ہو رہے تھے میں نے کہا اس کا بھی ہونا چاہیے واو بریلینٹ تو فیوچر پلانز کیا ہیں شاہد یہ پی ایس ایل کے بعد آپ کا آل کرکٹ آگے کھیلیں گے لیگز میں وسیم بھائی ابھی تک جہاں تک وسیم بھائی چھوڑنا چاہ رہا تھا میں بیچ میں اس لیے کہ میرا 1.5 سال پہلے نی کا ایشو ہو گیا تھا مجھے لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ سرجری کراؤ تو میں نے کہا یہ کام میں نہیں کر سکتا وسیم بھائی اس گھٹنے نے بڑا رلایا اس لیے کہ ریہیب بڑا مشکل ہے نی کا ریہیب کس طرح مشکل ہے اور ٹیئر تھا میرا ٹیئر تھا اور ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ یار کچھ ڈاکٹروں نے مشورہ دیا کہ آپ اس کو سرجری کراؤ تو میں نے 2-3 لڑکوں کو دیکھا تھا انہوں نے سرجریز کرائی ہوئی تھی وہ اس طریقے سے اب گراؤنڈ میں نہیں پرفارم کر رہے تھے سرجری جا کے دبئی کرائی ہے دبئی میں کوئی سرجری نہیں کراتا اس کے بعد ایون کہ آسٹریلیا بھی اگر آپ چلے جاؤ اسٹے کا لانگ ٹائم ریکور کرتا ہے نی کا اور لوور بیک کا بہت ایشو ہے تو میں آپ کی مجھے ایک بات یاد تھی آپ کے پاس میں آیا تھا مجھے ڈاکٹر نے مشورہ دیا تھا کہ 7 ویک آپ کو بیڈ ریسٹ کی ضرورت ہے جب میرا بیک کا ہوا تھا تو میں آپ کے پاس آیا تھا مجھے یاد ہے ابھی بھی تو میں نے آپ سے پوچھا وسیم بھائی مجھے تو ڈاکٹر نے 7 ہفتے کا بیڈ ریسٹ دیا تھا آپ نے کہا تھا پٹھانے کام کرنا اگر تم نے کچھ کوئی ایسی حرکت کی تو اور خراب ہو جائے گا ٹریننگ شروع کر دو تو وہ چیز میرے ذہن میں تھی مسل ارد گرد سٹرونگ ویری گڈ ہم جتنے بھی اسپورٹس مین ہماری انجریز ٹریننگ سے ہی ٹھیک ہوتی ہے اچھا وسیم بھائی ہو یہ رہا تھا کہ میں اب کرکٹ چھوڑنا چاہ رہا تھا تو میں نے اپنی وائف کو کہا کہ میں کرکٹ چھوڑنا چاہ رہا ہوں اس نے کہا نہیں 2020 پاکستان سے آپ نے اپنی مرضی سے چھوڑی ہے یہ آپ کھیلتے رہو آپ فٹ ہو میں نے کہا میرا نی کا ایشو ہے میں نہیں کر سکتا کر ایک دفعہ ہمت کر کے دیکھو تو وسیم بھائی آپ یقین کریں میں بیٹ پہ لیٹا ہوا تھا 2 دن گزر نہیں پا رہے تھے میں نے کہا یار کیا کر رہا ہوں میں نے کہا یہ ایک اور آخری چیلنج اپنی لائف میں لے کے چلتا ہوں دیکھ تو کیا ہوتا ہے اینڈ دین جو میرا ٹرینر ابراہیم قریشی جو آپ کے ساتھ ہے وہ مجھے روز لے کے جاتا تھا وسیم بھائی آپ یقین کریں جب ریہیب ہو رہا ہوتا تھا تو مجھے یقین من میں آنسوؤں سے درد ہوتا تھا اتنا میں نے کہا 4 مہینے اس کو میں نے دیے میں نے 4 مہینے کے بعد الحمد للہ 98% بالکل زبردست ہو گیا میں نے کہا یہ پی ایس ایل تگڑے طریقے سے کھیلنا ہے اور اچھا کھیلنا ہے تو جب تک فٹ ہوں انشاءاللہ کھیلتا رہوں گا اور کھیل اس لیے رہا ہوں 2 چیزوں سے ایک تو فینس کی وجہ سے وہ مجھے کھیلتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں یہ میرے لیے بڑی بات ہے کہ فینس نے مجھے ابھی یہ نہیں کہا کہ یار بس کرکٹ چھوڑ دو ایسے تو وہ مجھے کھیلتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں اینڈ دین پھر جب تک چیریٹی کا کام فاؤنڈیشن کا کام ہے اسی میں یہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے شاید ابھی یہ پی ایس ایل میں پرفارمنس آپ کی ٹھیک ٹھاک جا رہی ہے یو لکنگ گڈ باڈی وائز لین اور 20 سال آپ کھیلے پاکستان سے کون سا ٹور آپ کو سب سے ڈیفیکلٹ ٹو پک کون سا ٹور تھا جو اسٹریٹ اوے تیرے ذہن میں آتا ہے 96 آسٹریلیا اس جیسا ٹرپ ابھی تھا وہ اور وسیم بھائی اگر آپ کو یاد ہو جو ٹیسٹ سیریز انڈیا میں ہوئی تھی 99 ایسے ٹرپ ہمارے کبھی بھی نہیں ہوئے اور ایسی کرکٹ اس لیول کی کرکٹ اور اتنا انجوائے کر کے مطلب آپ گراؤنڈ میں تو لڑاتے ہی لڑاتے ہیں آپ باہر ہمیں کمروں میں بیٹھنے نہیں دیتے تھے میں نے کہتا تھا کمروں سے باہر نکلو کھانے جاؤ ہیو فن یہ ہو گیا سکلین تھا اور شعیب اختر تھا محمد زاہد تھا 96-97 میں اور وہ ہم ٹورنامنٹ ٹرائی سیریز جیتے زبردست طریقے سے پریکٹس بھی نہیں کی ہم نے اس میں وسیم بھائی پریکٹس بھی نہیں کرواتے تھے بس آپ ہمیں لڑواتے تھے ہم لڑتے تھے بیکاز میں اب کوچز کو یہی کہتا ہوں آج کل میں اگر پریکٹس ہونے میچ جتوانا ہو نا تو ہم ساری عمر پریکٹس ہی کرتے رہے ایٹ دس لیول اٹس آل ہیئر بالکل دیکھو پاکستان ٹیم میں تو آ گئے تم اس کے بعد اس اور سائیکولوجیکل صرف تھوڑا بہت ٹاپ اپ کرتے رہتے ہو اور 99 ٹور
پہلا ٹیسٹ چنائے 144 ہاؤ واز دی فیلنگ اچھا وہ میں لازمی اس چیز کو میں نے مینشن کیا ہے پوری کتاب میں میں نے پڑھی کہ اس وہ ٹرپ میرے لیے اس لیے مشکل تھا کہ کوچ مجھے نہیں لے جانا چاہ رہا تھا کوچ کی بالکل سپورٹ نہیں تھی ایون کہ مجھے میچ سے ایک دن پہلے مجھے بیٹنگ بھی نہیں کرائی گئی وہ بھی مینشن کر چکا ہوں آلریڈی لیکن یہ جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں نا آپ کے میرے اسکپر انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا اینڈ دین آپ کے ساتھ سلو بھائی جو چیف سلیکٹر تھے ہمارے انہوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا اور الحمد للہ وہ ایک بہت بڑی سیریز تھی وسیم بھائی اس جو انڈیا میں ہمیں رسپانس ملا اور جو عزت پر پاکستان آ کے میری بہت زبردست وہ ابھی تک یادگار ہے بالکل اور میں ایک اسٹوری آپ کو بتاتا ہوں آپ کو شاید میں نے مینشن کیا آپ کو یاد نہیں آپ کی وہ انڈیا ٹور کے سلیکشن پہ جی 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 میں نے کیا عمران بھائی کو فون جی بفور دی ٹور سلیکشن میں نے کہا اسکپر شاہد افریدی کو میں لے کے جانا چاہتا ہوں اور کچھ سلیکٹرز یا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے وہ کہہ رہے ہیں نہیں کہہ رہے ہیں اس کو بالکل لے کے جاؤ وہ تمہیں ایک آدھا ٹیسٹ میچ جتا دے گا اور اس کو اوپن کرانا اب عمران بھائی سے میں گاہے بگاہے پوچھتا رہتا تھا اباؤٹ کرکٹ ٹور سے پہلے ٹور پہ بھی پریشر آیا تو فون کیا ان کو وہ ایڈوائس اور ان کی ایڈوائس سمجھ آئی کہ یہ یو نو ٹیسٹ کرکٹ میں سہواگ تو بعد میں آیا تیرے بعد میں آیا آپ کے کھیل رہا تھا جیسوریا کھیل رہا تھا جیسوریا کھیل رہا تھا بٹ ٹیسٹ کرکٹ میں اگر میں بولنگ کر رہا ہوں یا کوئی بھی بولر بولنگ کر رہا ہے شاید جیسا بیٹسمین سامنے ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم آؤٹ بھی کر لیں گے ہمیں یہ بھی ڈر ہے کہ 19-20 بال ہوا تھا چوکا ہے سو ٹیسٹ کرکٹ میں مڈ 99-2000 میں اس نے ایک یو نو کرکٹ کا مائنڈ اوپنر کا مائنڈ سیٹ چینج کیا وہ جہاں برا بال ہوتا تھا یہ نکل کے چھکا مار دیتا تھا کمبلے کو جوشی کو بھی چھکا مار دیتا تھا تو 144 کرنا انڈیا کے خلاف اتنے پریشر میں اٹ واز اے بگ ڈیل اور اس کے بعد یو نو دہلی ٹیسٹ میں وہ جہاں کمبلے نے 10 آؤٹ کیے پھر کیلکٹا ٹیسٹ بالکل وہاں گریٹ یو نو دا فاسٹسٹ بولر ان دا ورلڈ شعیب اختر کے شعیبی کی اسٹوری بتاؤ نا شعیب اختر چلتی پڑتی اسٹوری ہے شعیب اختر لیکن وسیم بھائی شعیب اختر نا ایک جب ابھی کھیلا نہیں تھا تو ہم میں ہی آپ سے ریکویسٹ کرتا تھا کہ وسیم بھائی اس کا خیال رکھا کریں بالکل تو شعیب نے ایک جا رہے تھے تو شعیب نے ایک لڑکے نے اس سے نام پوچھا کہ آپ کا کیا نام ہے تو شعیب نے کہا جان جاؤ گے حقیقت میں اس کے بعد واقعی لوگ جان گئے تھے جو شعیب اختر تو میرے ساتھ ہوتا تھا یہ کتنی بڑی ڈیسیژن میکر میکنگ تھی کرنی کے وقار یونس کو ڈراپ کر کے شعیب اختر کو کھلانا 99 وسیم بھائی یہ ڈیسیژن ایز اے کیپٹن تو آپ کو لینے تھے اور جو کہ زبردست لیے آؤٹ کیے اس نے آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دی ہے اور آپ اوبیسلی جب بڑوں کا سینئر کا سپورٹ نہ ہو تو پھر نہیں کر سکتا جونیئر لڑکا اس کو سپورٹ مل نہیں سکتی شاید ہمارے پاس ایک گیم ہے جس کا نام ہے پاور پلے جو آپ کا فیوریٹ ہے سکس اوورز میں آپ سے کوئسچن پوچھوں گا چار آپشنز ہوں گی آپ نے آنسر دینا ہے کرکٹنگ کوئسچنز اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے وچ پاکستانی بیٹس مین ٹوک اے وکٹ آن ہز فرسٹ ایور ڈیلیوری سعید انور انضمام الحق بابر اعظم اور محمد یوسف پہلی بال پہ ون ڈے کرکٹ میں پہلی بال پہ یہ انزی بھائی یا یوسف ہوں گے انزی بھائی یس کچھ انعام رکھا ہے آپ نے کہ بس ویسی نہیں نہیں ویسی ویسی اوکے انعام آپ کو دیں گے نا اچھا پی ایس ایل کی ہسٹری میں سب سے زیادہ کیچز کس نے پکڑے ہیں اوکے آپشن میں آپ کو دیتا ہوں جے پی ڈومنی پولارڈ بابر اعظم یا روی بھوپارا پولارڈ یا روی بھوپارا میں کوئی ایک ہونا چاہیے پولارڈ یس کیا تکے مار رہا ہوں ویل ڈن 24 کیچ کیے اس نے 33 میچوں میں زبردست وہ دوبارہ آ رہا ہے پشاور کے لیے ہاں جی آ رہے ہیں اسٹرانگ ہو جائے گی ٹیم اور چلیے جی یہ کوسچن ہے کس کرکٹر نے ایوارڈ لیا تھا آئی سی سی پلیئر آف دی ایئر 2007 میں رکی پونٹنگ برائن لارا سچن تندولکر اور راہل ڈراوڈ پونٹنگ لارا تندولکر ڈراوڈ 2007 پلیئر آف دی ایئر یا روی وہ سوری ڈراوڈ ہونا چاہیے پونٹنگ لارا تندولکر یا پونٹنگ ہونا چاہیے یا ڈراوڈ ہونا چاہیے ڈراوڈ پونٹنگ سے یس اور نو ایک جواب پونٹنگ یس یو شوڈ تو جا وہ کیا ہے کروڑ پتی چلیے اگینسٹ وچ ٹیم ڈیڈ شعیب ایکٹر ایکسکیوز می شعیب اختر بول ہز فاسٹسٹ بال کس ٹیم کے خلاف انگلینڈ انڈیا ویسٹ انڈیز آسٹریلیا یا آسٹریلیا یا انگلینڈ یہ بتا دوں 2003 کا ورلڈ کپ تھا اچھا 2003 کا ورلڈ کپ اس کا مطلب ہے ساؤتھ افریقہ میں تھے ہم لوگ یس کس ٹیم کے خلاف انگلینڈ انڈیا ویسٹ انڈیز آسٹریلیا
वसीम भाई इस पे नहीं बता पाऊंगा, तुक्का लगाने की कोशिश करता हूँ। दोबारा टीमें बताइएगा प्लीज। इंग्लैंड इंडिया, वेस्ट इंडीज ऑस्ट्रेलिया। इंग्लैंड, चलो मैं तुझे गेस देता हूँ, केप टाउन में मैच था। इंग्लैंड, यस। और मेरे से इसने सुनी थी उस मैच में, कप्तान तो विकी था, ठीक है। अब कुट पड़ी हमें दबा के, लाइक फड़कास पड़ी, ठीक है। 270 80 कर गए वो, और ये 100 की डिलीवरी करके आगे से क्राउड को ऐसे ऐसे कर रहा है। एंड यू नो मी, मैंने मिडॉन से शुरू हुआ इसको। सेंचुरियन में भी आपने विकी भाई को तो कुछ कहा था ना, जब विकी भाई ने आपसे पूछा था पैन कुछ हो रहे हैं, पैन स्कोर बोर्ड देख लो ना, कुछ भी नहीं हो रहा था। मैं क्या स्कोर बोर्ड देख ला, कुछ नहीं हो रहा। चलिए जी, लास्ट शायद, who has the most number of 50s in PSL history, बाबर आजम और कामरान अकमल? कामरान अकमल, बाबर आजम, yes, अच्छा 50s, but I think आप flying colors से पास हुए हैं इसमें, जबरदस्त, वेरी इंप्रेसिव। शायद आप कोई मैसेज देना चाहते हैं अपने फैंस को या इन जनरल पीएसएल के बारे में, अपनी चैरिटी के बारे में, सो प्लीज गो अहेड। थैंक यू सो मच वसीम भाई, बहुत अच्छा लगा, आपने बुलाया, मजा आया। रिक्वेस्ट यही है सबसे कि अपने आप को प्राउड फील करें कि आप पाकिस्तानी हो, हम एम्बेसडर्स हैं, हम पाकिस्तानी हैं। हर चीज़ बड़ा इजी होता है गवर्नमेंट को टारगेट करना किसी भी चीज़ में, मेरा क्या रोल है, मैं क्या कर सकता हूँ पाकिस्तान के लिए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ अपने आप से ये सवाल लाजमी पूछा करें घर से निकलने से पहले। थैंक यू, बिल्कुल पर्ल्स ऑफ विजडम, और बिल्कुल ठीक कहा शाहिद ने। आई होप आपने इन्जॉय किया और शाहिद के साथ ये कैंडिड टॉक, और जितना बड़ा शाहिद लेजेंड है, जितना बड़ा इसकी फॉलोइंग है, वी आर ऑल वेरी प्राउड ऑफ हिम। सो ऑल द बेस्ट शाहिद को, और ऑल द बेस्ट आपको, आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।